दिन दहाड़े चीफ जस्टिस के बेटे की गुमशुदगी के असल मुहर्रिकात क्या? ओवैस की गुमशुदगी अमन सबूताज या अदालतों पर असरअंदाज होने की कोशिश? कराची में ताजरों को भत्ते की पर्ची मौसूल, ऑपरेशन पर सवालिया निशान। अस्सलाम वालेकुम, बरसतगा हक़ाइक़ सेंसिटिव इंकशाफात प्रोग्राम बेनकाब और मैं हूँ आपके साथ सफान खान। कराची ऑपरेशन के हवाले से पहले कराची की कहानी और कराची के साथ हुआ क्या, किस तरह से पिछले कुछ सालों के दौरान कराची जो कि डेडलीस्ट एयर कराची का था साल 2013, जहाँ तकरीबन 3200 टारगेट किलिंग्स कराची शहर में हुई थी। ये 2013 के जो डेडलीस्ट एयर था कराची का, कराची बिफोर ऑपरेशन, जिसमें हमने कहा कि इसमें मुख्तलिफ ब्रेकअप्स अगर देखे चले तो बाकायदा HRCP ने एक रिपोर्ट शाया करी और उस रिपोर्ट ने बताया कि कराची शहर के अंदर न सिर्फ पॉलिटिकल क्रिमिनल रिश्वत है, इसके अलावा ऐसे लोग जो कि गैर सियासी हैं उनकी किलिंग हुई, इसमें सेक्टेरियन किलिंग हुई, पॉलिटिकल किलिंग हुई, लियारी के हवाले से किलिंग हुई, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के हवाले से किलिंग हुई, स्पीड क्राइम्स के हवाले से किलिंग हुई। और ये 2013 जिसको डेडलीस्ट ईयर HRCP ने कहा, तकरीबन 3200 किलिंग्स यहाँ पर हुई। इसके बाद कराची ऑपरेशन बाकायदा आगाज हुआ और कराची ऑपरेशन के आगाज के साथ ही हमने देखा और उसके बाद जब दहशतगर्दों का सफाया कराची शहर में शुरू हुआ तो यकीनी तौर पर अमन और अमान में बेहतरी हमें आती हुई नजर आई। मैं उन फिगर्स पर आऊंगा इन डिटेल कि कराची ऑपरेशन में किस तरीके से बेहतरी आई, लेकिन कुछ ही दिन कबल DG ISPR की तरफ से भी एक प्रेस ब्रीफिंग हुई जिसके अंदर बाकायदा कराची का हवाला दिया गया और बताया गया कि किस तरीके से IDOs के जरिए यानी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के जरिए और दीगर ऑपरेशन के जरिए कराची में अमन कायम किया जा रहा है। लेट्स हियर दैट DG ISPR ने स्टेटमेंट दी। ये अगर कोई देखें तो ये कुछ अचीवमेंट है कराची की। क्योंकि मैंने आपसे IDOs की बात की, मैं आपको थोड़ा सा कराची भी लेकर जाना चाहता हूँ। कराची में आपको पता है टेररिस्ट कॉन्सेंट्रेट हो रहे थे, आपको याद होगा कुछ इस किस्म की भी रिपोर्टिंग हो रही थी, ऑल्दो वो उसमें बहुत सारी चीजें एग्जेजरेटेड भी थी कि शायद कराची का बहुत सारा हिस्सा तालिबान के कंट्रोल में आ गया। तो आप देखें कोई 1200 से ऊपर टेररिस्ट सिर्फ कराची में ये ऑर्गेनाइजेशन भी बताई हुई है जो पकड़े भी गए और बहुत सारे मारे भी गए और टारगेट किलिंग टीम्स थी वहां पर। मैं आपको बाद में इफेक्ट दिखाऊंगा। इसी तरह एक्सटॉर्शन हो रही थी और किडनैपिंग फॉर रैंसम हो रही थी। ये 4 मेजर चीजें थी जो हो रही थी। ये अल्हम्दुलिल्लाह आज कराची में इनकी वजह से, ये चीजें अरेस्ट होने की वजह से, चेक होने की वजह से इतना ज्यादा रिलीफ है। तो DG ISPR ने कराची ऑपरेशन के हवाले से ब्रीफिंग दी। एक और ब्रीफिंग जिसमें खुद आर्मी चीफ भी शरीक हुए, उनको भी ब्रीफ किया गया कराची के अमन और अमान के हवाले से। ये बड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ इस पर, क्योंकि इन फैक्ट्स एंड फिगर्स में टारगेट किलिंग, टेररिज्म, इसके अलावा भत्ताखोरी और किडनैपिंग फॉर रैंसम, इनके मुख्तलिफ फिगर्स आप चेक करेंगे जिसके अंदर एक वाज़ेह डिक्लाइन आर्मी चीफ को जो ब्रीफिंग दी गई से बताया गया। इसमें जिस तरह टारगेट किलिंग की तरफ हम आए तो कहा गया कि तकरीबन 80% तक कमी टारगेट किलिंग में शहर के अंदर हुई। इसी तरह किडनैपिंग फॉर रैंसम के केसेस में 90% कमी कराची ऑपरेशन के बाद हुई। और इसी तरह अगर हम इसमें आगे बढ़े तो कहा गया भी कि भत्ता कलेक्शन के इंसिडेंट्स में 85% जो है कमी हुई, किडनैपिंग फॉर रैंसम 90% कम हुई। और फिर यही कराची शहर जहां पर तकरीबन 70% कमी टेररिज्म में, 69% कमी दहशतगर्दी में हुई। लेकिन उसके बाद ये तमाम चीजों के बाद कराची शहर, जिस तरह मैंने कहा कि जो डेडलीस्ट ईयर 2013 का, उसके बाद दहशतगर्दी में कमी, टारगेट किलिंग में कमी, भत्ताखोरी में कमी, किडनैपिंग फॉर रैंसम में कमी। लेकिन फिर हमने क्या सुना, हमने कल ही ये देखा कि लापता हुए जिनके लिए नोटिस कमेटियां और हर तरह से कोशिशें जारी है इस पता सिक्योरिटी इदारों की तरफ से। CSSN हाई कोर्ट के खुद साहबजादे, और ये वो इनिशियल प्रेस रिलीज है जो कि पुलिस की जानिब से जारी हुई है इस केस के हवाले से। और इसके बाद बाकायदा एक कमेटी तश्कील दी गई जिस कमेटी को टास्क दिया गया कि वो इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन करें। तो ये शहर जहां हमने देखा कि ये काफी वल्नरेबल रहा, क्योंकि पहले अमन और अमान के लिहाज से इंतहाई नाक़िस हालात, फिर बड़े बेहतरीन हालात, और फिर हम ये देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ी हाई प्रोफाइल किडनैपिंग हुई कराची शहर में कल हुई। और जिसे किडनैपिंग कहा जा रहा है, लापता है, अब तक उनका सुराग नहीं लगा सके, हमारे इदारे गुमशुदा हैं, वो कई घंटे गुजर चुके हैं, इस पर तक CCTV फुटेज पर ही बात रखी जा रही है। दूसरी अहम चीज बताना चाहूँ जिसमें मैं पहले की तरफ जाऊँ अपने, क्योंकि यही कराची शहर जिसकी मैंने आपको बताया कि स्टार्ट से लेकर फिर अब और अब सिचुएशन क्या है।
ये CPLC के लेटेस्ट फिगर्स जो स्ट्रीट क्राइम्स के हैं, जो बताते हैं कि न सिर्फ स्नैचिंग में, न सिर्फ स्ट्रीट क्राइम्स में इजाफा हुआ, भट्टाखोरी में भी इजाफा हुआ। और ये फिगर्स जो हमें दिखाते हैं स्ट्रीट क्राइम्स के, इसमें जिस तरह मिसाल के तौर पर रमजान मुबारक के पहले 10 दिनों में तकरीबन 400 से ज्यादा मोबाइल कराची में छीन चुके हैं। पिछले साल यही तादाद तकरीबन 338 थी। इसी तरह बाइक्स की, गाड़ियों के छीनने के फिगर्स में भी काफी इजाफा हुआ। और मैं लास्टली मैं अपने पैनल के पास आने से पहले ही बताता चलूं, क्योंकि भट्टाखोरी के इंसिडेंट्स में भी कहा जा रहा है इजाफा हुआ, और भट्टे की पर्चियां हमने बाकायदा रिपोर्ट की है। मैं एक भट्टे की पर्ची भी आपको दिखा देता हूँ प्रोग्राम में। गोली के साथ ही 10 लाख रुपये भत्ता मांगा गया ताजिर से, और ये भट्टे की पर्ची उसको लेके ये भेजा गया कि हमें तुम्हारे घर के आने और जाने के रास्ते पता है, किस तरह तुम कारोबार करते हो, तुम्हारा सिस्टम क्या है ये पता है, और नंबर दिया है कि इस नंबर पर फोन करो, शराफत से पैसे दो, वरना तुम्हारा जो है इस पर तो नतीजा अच्छा नहीं होगा। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है जनाब अतीक मीर साहब, कराची ताजिर इत्तेहाद के सरबराह, यहाँ पे हमें ज्वाइन करें। मीर साहब थैंक यू सो मच, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा साहब लाहौर से मुझे ज्वाइन करें। जनरल साहब थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन द शो। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब मेरे साथ कराची में मौजूद है। तीनों मेहमान हज़रात का बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। गुलाम मुस्तफा साहब, जनरल साहब आपकी तरफ आते हैं। ये 2013 की कहानी, फिर 2015-16 माशाल्लाह बहुत जबरदस्त, और फिर अचानक इतने हाई प्रोफाइल किडनैपिंग, ये हुआ क्या कराची शहर को? जनरल साहब देखिए, कराची की सिचुएशन को हमें 2-3 लेवल्स पे देखना पड़ेगा। एक तो ग्राउंड लेवल पे, जहाँ पे ये ऑपरेटिव्स हैं या जो एक्चुअली जो ऑन ग्राउंड काम करते हैं, जो क्रिमिनल्स हैं, उनके खिलाफ जो ऑपरेशन था टेररिस्ट के खिलाफ, वो काफी हद तक कामयाब है और कामयाबी से जारी है। जो स्ट्रीट क्राइम था उसमें भी रेंजर्स ने थोड़ा काम किया है, उसमें भी कमी आई है, ये भी मानना पड़ेगा। एक दूसरा लेवल है जहाँ पे ये क्राइम्स कराए जाते हैं, जो फील्ड हैंडलर्स हैं या जो काम करवाते हैं, उन तक कभी कामयाबी का वो लेवल नहीं है जो हमें होना चाहिए था, क्योंकि उनको पुष्पनाई हासिल है ऐसे नासिर की जो इस वक्त पावर कॉरिडोर्स में मौजूद हैं। तीसरा लेवल है हमारा पॉलिटिकल विल और पॉलिटिकल कल्चर और पॉलिटिकल पावर की बात करते हैं, तो वहां पर मैं समझता हूं कि शिद्दत से कमी पाई जाती है कि वो इन कंसर्ट नहीं चल रहा है बाकी जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है उनके खिलाफ। मैं सिर्फ एक सादा सवाल आपसे भी पूछना चाहता हूं, क्या अगर आप रेडियस को आज निकाल लें कराची से, क्या कराची के शहरी उतना ही सिक्योर फील करेंगे? मेरे दोस्तों से कराची से बात हुई है, उन्होंने कहा जी कभी ऐसा नहीं होगा, क्योंकि रेंजर्स मौजूद हैं तो हमें थोड़ा सा सिक्योरिटी का और सेफ्टी का एक एहसास हमें मौजूद है। कहने का मतलब यह है कि उनका जो सिविल इदारे हैं, जिनका बेसिक काम है, उनके ऊपर एतमाद अव्वल तो है नहीं, और उसको बहाल करने के लिए जो हमारी पॉलिटिकल फोर्सेस का बहुत बड़ा रोल होना चाहिए था, वो हमें नजर नहीं आता। और पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी में रेंजर्स के जो काम है उनमें भी रखनांदाजी की है, जिसकी वजह से जिस जोर शोर से ये काम शुरू हुआ था उतने जोर शोर से ये काम जारी नहीं रह सका। और फाइनली जो टेररिज्म की एक फाइनेंसिंग है, एक पूरा एक नेटवर्क है, इकोनॉमी है टेरर की, उसको तोड़ने के लिए, उसको खत्म करने के लिए अभी तक कोई कार्रवाई मुस्बत किस्म की सामने नहीं आई। 1-2 हज़ार बड़े हाई लेवल पकड़े तो गए हैं, लेकिन अभी तक हमारी अदालतों ने या अदालती निज़ाम ने वो चुस्ती या वो फुर्ती नहीं दिखाई जिसका ये हमें चाहिए था इस किस्म के ऑपरेशन। लेकिन जिस तरह ऑल इन ऑल मैं समझता हूँ कुछ पॉजिटिव्स हैं, कुछ नेगेटिव्स हैं। बहुत सी कुछ पॉजिटिव है, कुछ नेगेटिव है, लेकिन ये जिस तरह हम कराची शहर में पिछले साल ईद की शॉपिंग के फिगर्स देखते हैं, इसी तरह 14 अगस्त को जो रौनक हमने देखी कराची शहर में जो लौट कर आई, तो हमने सारा जो क्रेडिट था इस पर मीडिया भी है, सब ने वो रेंजर्स को दिया, बिल्कुल से बनता भी था कि इसको क्रेडिट दिया जाए इस पर। लेकिन अगर अमन व अमान खराब दोबारा हो रहा है, और अगर हम इसमें हाई प्रोफाइल किडनैपिंग जिस तरह मैंने कहा, इस पर भी आप रिमार्क दें कि अगर इस शहर में चीफ जस्टिस का बेटा, जो कि सिंध हाईकोर्ट चीफ जस्टिस के बेटे जो है, इस पर वो जाते हैं, वो सरेआम अगवा हो जाते हैं, सड़क से गायब हो जाते हैं, लापता हो जाते हैं, और इतने घंटे गुजरने के बावजूद अब तक हमारी जो एजेंसी लॉ एनफोर्समेंट जिसमें सिविल और सब, वो सीसीटीवी फुटेजेस वगैरह ये सब तक बात चल रही है यहाँ तक। तो जैसे ये जो हमारा सिक्योरिटी अपैरेटस है, इसके बारे में क्या बताता है? अदम तहफ़्फ़ुज़ कितना होना चाहिए शहरियों को? देखिए, ये बड़ा अफसोस है कि चीफ जस्टिस सिंह के बेटे को अगवा हो गए हैं, बड़े अफसोसनाक ये चीज़ है। जहाँ मुझे अफसोस भी है, साथ ये भी हमें मानना पड़ेगा कि ये सिर्फ वाहिद एक केस नहीं है, ये हाई प्रोफाइल है, इसलिए सारा मीडिया भी और हुकूमत भी इस वक्त पूरे एक्शन में नजर आ रही है। इस वक्त में केसेस होते रहे हैं, ये स्ट्रीट क्राइम्स हैं और टेररिस्ट रिलेटेड एक्टिविटीज हैं, ये भी जारी हैं। मैंने ये नहीं कहा कि पूरी तरह खत्म हो गई हैं,
میں نے جو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ رینجرز کو جس طریقے سے ہم نے لانچ کیا تھا اور جس تندہی سے انہوں نے کام شروع کیا تھا، رستے میں ہمارے سیاسی عناصر نے مختلف موقعوں پر روڑے اٹکا کر ان کی جو دلجمی تھی یا فوکس تھا اس کو نہ صرف متاثر کیا ہے بلکہ سارے آپریشن کو بھی کسی حد تک میں سمجھتا ہوں سلو ڈاؤن کر دیا گیا ہے۔ یہاں پہ یہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے جاننا کہ یہ جو ٹیررزم ہے یا جو اسٹریٹ کرائم ہے کراچی کا، یہ کوئی عام کرمنلز نہیں ہے، یہ عام چھوٹے موٹے کرمنل ہوتے تو شاید ابھی تک ان کا خاتمہ ہو چکا ہوتا۔ یہ ان کے خلاف سسٹینڈ ایفرٹ تو جاری ہے، لیکن اس ایفرٹ میں جو پولیٹیکل عناصر کی جو کنٹریبیوشن ہونی چاہیے تھی وہ اس میں بے انتہا نہ صرف کمی ہے بلکہ کسی اسٹیج پر یہ بھی محسوس ہوتا ہے کبھی کبھار کہ شاید وہ مختلف سمت پہ جا رہے ہوں۔ تو رینجرز کو کریڈٹ تو ہے اور رینجرز انڈر پریشر بھی ہیں اور رینجرز نے کام بھی بہت کیا ہے، لیکن سب کچھ رینجرز کے ہاتھ پہ چھوڑ کر اگر حکومت اپنے آپ کو سے بڑی ذمہ قرار دیتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہی وہ خرابی ہے جس کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ اس سے بڑی سی بات ہے صاحب، آپ کی طرف آتے ہوئے سے پہلے بغیر صاحب کی بات سے عتیق صاحب نے مجھے بتایا کراچی میں ہم نے دیکھا بتہ خوری کے انسیڈنٹ رپورٹ ہوا ہے۔ کل ہمیں 3 اسٹوریز تو ہم نے کل اس پر بتہ چل کر رکھی تھی، مخصوص علاقے اس پتہ ہے جنرلی نہیں، جیسے میں نے بھی بتے کی پرچی دکھائی گولی کے ساتھ وسیع ہوئی 10 لاکھ میں بتہ مانگا گیا، کن علاقوں میں دوبارہ سے سر اٹھا رہے ہیں بتہ خور؟ عتیق صاحب یہ وہی علاقے جہاں ماضی میں بتہ خوری کی شدت تھی اور وہ علاقے اب بھی محفوظ ہیں جس سے قبل اس کی ضرورت ہے۔ یہ زیادہ تر اولڈ سٹی ایریا گارڈن کا علاقہ ہے، مسٹر روڈ کا علاقہ ہے، جو معیاری سے ملکہ علاقے ہیں جہاں اس قسم کے اکا دکا واقعات ہیں۔ لیکن میں ایک بات آپ کو بتاتا چلوں، ایک بڑی فکر انگیز بات ہے۔ معیاری نے 5 سپٹمبر 2013 میں رینجرز نے ایک طوفانی آپریشن کیا جو سب نے دیکھا، جیسا جنرل صاحب نے ذکر کیا۔ اس کے نتیجے میں ہزاروں گرفتاریاں بھی عمل میں آئیں اور سینکڑوں لوگ مارے بھی گئے جو کہ ویپن کے ساتھ رینجرز کے مقابلے کاؤنٹر کیا ضروری۔ اس کے نتیجے میں یہ جرائم پیش آنا سے غیر فعال ہوئے، ختم نہیں ہوئے۔ ختم اس لیے نہیں ہوئے کہ عدالتی نظام میں دیکھیں اب بھی 40% کرمنلز جو رینجرز نے گرفتار کیے وہ عدالتوں سے رہائی پا کر وہ دوبارہ اپنے پرانے کام میں لگے ہیں۔ تو اس کا مقصد یہ کہ یہ جو ایک سرکل چلتا رہے گا کہ گرفتاری، عدالت، ضمانت، پھر رہائی، پھر اس پرانے کام، تو یہ ختم تو نہیں ہوں گے۔ تو اس کے ختم کرنے کا یہ طریقہ، اب یہ اتنا بڑا چیلنج کیا انہوں نے جو چیف جسٹس کی بیٹی کو اغوا کیا، میں سمجھتا ہوں بہت بڑا چیلنج ہے۔ عدالتوں کو بھی اس میں سوچنا ہوگا، عدالتی نظام کو جب تک فعال نہیں کیا جاتا، دیکھیں رینجرز بھی تک جائے گی، یہ انتظار کرتے ہیں کیونکہ رینجرز نے بتہ خوروں کے خلاف بہت میں سمجھتا ہوں کہ سخت ترین آپریشن کیا، ایسا آپریشن کہ اس کے گراف کو 90% سے زیادہ سطح پہ لے کے آ گئی کہ یہ ہم خود سمجھتے تھے کہ ایک میراکل ہے، یہ ایک معجزہ ہے۔ یہ ایک ایسے وقت میں جب لوگ بتہ خوروں، ٹارگیٹ کلنگ اور اغوا برائے تاوان کے افریق سے خوفے شہر چھوڑ لیکن اب جو ہے وہ یہ جن علاقوں کا آپ بتا رہے ہیں، حوالہ دے رہے ہیں، یہ وہی علاقے ہیں جہاں پر آپریشن سے پہلے جہاں ماضی میں بتہ خوری یہیں سے آغاز ہوا، یہیں سے شدت ہوئی۔ آج اگر 10% اگر بتہ گئی ہے تو وہ یہی علاقے ہیں۔ کراچی، پورا کراچی بتے سے پاک ہے، صرف یہی علاقے جس کا کل آپ کو رپورٹ ہوئی، یہی وہ علاقہ ہے جہاں 5 سے 10%۔ اولڈ سٹی ایریا یہ وہی علاقے ہیں جہاں پہ لیاری گینگ وار اس وقت ایکٹیو تھی، یہ سارے لیاری گینگ وار انہیں علاقوں میں ایکٹیو تھی، گارڈن میں ایکٹیو تھی، اس کے علاوہ پاک کالونی میں ایکٹیو تھی۔ یہ جتنے بھی لیاری کے بارڈر سے ملکہ جتنے بھی مارکیٹیں ہیں، جتنے بھی علاقے ہیں، وہ سب اس کی زد میں تھے۔ آج بھی کدو کا جو واقعات ہوتے ہیں وہ انہی واقعات انہی علاقے میں ہوتے ہیں، ورنہ تو بتہ خوروں کو بھی مرنے کا خوف ہے کیونکہ رینجرز نے ان کی کمر بھی توڑ دی، حوصلے بھی توڑ دیے، ان کے نیٹ ورک بھی توڑ دیے۔ اس میں سمجھتا ہوں کہ ایسا ناممکن نظر آتا تھا جس کے بعد یہ ممکن ہوا، اور یہ سب کچھ 2.5 سے 3 سال میں ہو گیا۔ لیکن حال صاحب آپ نے کہا کہ وہ یہ اغوا والے جو ہے اس پر تو ان کی ہمت پر کمر نہیں ٹوٹی گیا، جو اغوا کر رہے ہیں اس پر اٹھا کے بہت ہائی پروفائل کیس ہے، اور یہ یقیناً یہ کسی معمولی کسی گینگسٹر کا بڑا نیٹ ورک ہے۔ میرے حال صاحب آپ اس کڈنیپنگ کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ میسج کیا گیا اس وقت کراچی آپریشن کے حوالے سے؟ کیا لوگوں کے ذہن میں میسج گیا ہے؟ کیا ایک میں محفوظ ہے اس وقت آپ محفوظ ہے کراچی میں، آپ ابھی ڈرائیو کر کے آئے ہیں یہاں تک، آپ اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں آج؟
के बाद तूफान बात यह है कि 1 साल पहले बहुत हालात बेहतर थे और रेंजर्स ने बहुत अच्छा काम किया, बल्कि आज उससे कमेंडेबल उनकी एफर्ट थी। लेकिन बात यह है जो हमें समझने की जरूरत है कि खाली रेंजर्स कैन नॉट डू एनीथिंग, इट इज अ पॉलिटिकल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, उनको साथ लेके चलना है। रेंजर्स का और उनका आपस में कॉन्फिडेंस लेवल नहीं है। ये पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो है रेंजर्स को पावर नहीं देना चाहते, 2-3 महीने की पावर देते हैं। दैट मीन्स कि देयर हैंड आर नॉट ओपन, वो कोई अपना ब्रॉड प्लानिंग नहीं कर सकते। हर वक्त उनको कोशिश ही होती है कि इनके विंग्स को क्लिप कर दिया जाए, हैंड्स बांध दिए जाए, काम देना कर सकें। देखिए ना, एक सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को चलाने के लिए 3 चीजें बहुत अहम है। सबसे बड़ी बात है कि एक गुड गवर्नेंस होनी चाहिए, उसके बाद मेरिट पे अपॉइंटमेंट और प्रमोशन होनी चाहिए। नंबर 3 ये है कि करप्शन बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, और लास्ट तो सबसे इंपॉर्टेंट है अकाउंटेबिलिटी। हमारी 4 चीजों का फुकरान है। ना तो यहाँ पर मेरिट पे पोस्टिंग है, आपके जो मिनिस्टर हैं आपको पता है कि उनका क्या हाल है, अपनी मर्जी के उन्होंने पुलिस के ऑफिसर्स, एसपी और डीसी लगाए हुए हैं, नॉट रियलाइजिंग उनकी प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस कितना है, उनका जो है फील्ड एक्सपीरियंस कितना है वो आपको नहीं पता। एक एसपी को अगर आपको एक डिस्ट्रिक्ट देते हैं और वो अपनी डिस्ट्रिक्ट कंट्रोल करता है तो इसी तरीके से फिर डीआईजी फिर आईजी आ जाता है। प्रॉब्लम हमारी ये है कि कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन नहीं करता, और किसी को अभी अगर आपने फॉरम के अंदर एक चीफ जस्टिस के बेटे को शाम को पिक किया जाता है, आप मुझे बताइए आपने किसको अकाउंटेबल किया, हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट स्क्वाड ऑफ दैट एरिया। आपने कितने ओवरलैपिंग कैमरे लगाए हैं, 1 मिनट में अगर आपने कैमरे लगाया, स्ट्रीट टू स्ट्रीट कवर किया हो, बड़ी आसानी से आप 2+2 करके उसको ले लेंगे। किस जगह गाड़ी किस घर में गई है वहां पर आप इसको रिकवर कर सकते हैं। कैमरे गैर फाल्ट है। लेकिन दूसरी बात ये आजम कि ये अभी तक तो सिक्योरिटी कैमरास, उनकी वीडियोस, गाड़ी की निशानदेही, तकरीबन कमेटीज बन चुकी है, नोटिफिकेशन आ चुके हैं, हर तरह का नोटिस, यानी आला तरीन सतह से नोटिस हो चुके हैं। लेकिन उसके बावजूद 24 घंटे, तकरीबन 24 घंटे ज्यादा गुजरने के बावजूद हम किधर खड़े हैं इस नोटिफिकेशन। प्रॉब्लम देखिए बात यह है कि आप बड़े आराम से बैठ जाते हैं, हम ये कहते हैं कि जी आपने अपना काम कर लिया, हालात ठीक हो गए, खत्म हो गए। भाई हालात ठीक नहीं हुए हैं। आपने क्या करप्शन बंद कर दी है, आपने क्या मनी लॉन्ड्रिंग बंद कर दी है। आप ऑपरेशन करते हैं, नीचे से यही पैसा फिर डाइवर्ट होता है, वही दोबारा उठना शुरू हो जाते हैं। तो आप जब हम लंच पीरियड हो गए, जिसमें हमने कंप्लीट कर लिया था ऑपरेशन, उसके बाद आपकी स्पेशल ब्रांच, आपकी आईबी, आपकी इंटेलिजेंसीज, दे गो फॉर द नेक्स्ट वेब। कहाँ पर ये नर्सरीज हैं, कहाँ पर ये तैयारी हो रही है, वहां पर उनको आप हर वक्त उनको बैठना दें, उनको डिसऑर्गेनाइज रखें, कमांड कम्युनिकेशन को ब्रेक करके रखें ताकि इनकी नेटवर्किंग ना हो सके, फिर ये कंट्रोल होता है। हम ये करते हैं, ये काम किया, भूल गए, उसके बाद अभी एक अबडक्शन हुई, अब हम दोबारा से खड़े हुए, एंड दैट इज द वर्स्ट केस सिनेरियो जिसके हमें इसको ठीक करने के लिए। मेरे सवाल जो पूछा आपसे आ रहा था कि ये इन्वेस्टिगेशन किधर खड़ी हुई है इस वक्त अभी तक, जहां पर स्टैंड कर रही है आपको, आप मुझे नहीं ना जिस पेज से ये मामला बढ़ रहा है, कैमरा नेटवर्क, गाड़ी कहाँ गई, टीपू सुल्तान रोड से गुजरी, किधर नजर आई, उसके बाद गायब हो गई कैमरे से। लेकिन अब तक हम जिस प्रकार से जितने नोटिस हुए हैं, जिस तरीके से इस वक्त सदर आसिफ जरदारी सादिक वो भी इस पर बोलते हैं, ये नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उन्होंने भी बोला है कि फाइल इसको फौरन हल किया जाए मामले को। चीफ मिनिस्टर, गवर्नर सिंध, डीजी रेंजर्स, हर कोई एक्टिव नजर आ रहा है, उसके बावजूद हम इस वक्त कहाँ खड़े हुए हैं आपकी नजर में? इसका हम कहीं भी नहीं खड़े हुए। प्रॉब्लम ये है कि आप टीवी पर ये सारी चीजें दिखा रहे हैं। भाई आपकी जो ड्राइव आपने टीम बना दी, दे शुड डू डिस्क्रीट, तो उसकी इन्वेस्टिगेशन करें और उसको जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है उसको कोलेक्ट करें, उसके बाद उसको इन्फॉर्मेशन को पास ऑन करें और आगे कंप्लीट जहां जो आपने कम्युनिकेशन देनी है, भेजनी है, नाके लगाने हैं, वो जगह पर करें। आपको जो नहीं है कि ये कैसे इंसिडेंट हुआ, कहाँ पहुंचा, किस कंडीशन में है, कहाँ पर अभी हालात हैं, आप ये इससे पता चलता है कि आपकी कितनी एफिशिएंसी है, कितने आपके फील्ड एक्सपीरियंस के प्रैक्टिकल लोग, प्रोफेशनल कॉम्पिटेंट जो है वो इन अपॉइंटमेंट के ऊपर है तो ये काम कर रहे हैं। यहाँ पर हमें काम करने की जरूरत है। जब तक आप किसी को अकाउंटेबल नहीं करेंगे, किसी को सजा नहीं देंगे, किसी के आप पता नहीं चलेगा कि जी आज गलत काम होगा तो हमारे अकाउंटेबल है सर, ये नहीं होगा हमारे। किसको अकाउंटेबल आप करा देते हैं? लेकिन पता है ना कौन अकाउंटेबिलिटी सिंपल, जो इस एरिया का यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और एसपी जो भी इस एरिया के हैं, अगर ये साउथ में गए फॉरम इन साउथ, तो वहां पर कैसे हुआ, क्यों हुआ, उसके बाद क्या उन्होंने एसपी का इतना इख्तियार है ब्रिगेडियर साहब, आप समझते हैं कि एसपी जो है उसी को अकाउंटेबल करा दिया जाए इस पूरे सिनेरियो का? नहीं, आई एम नॉट टॉकिंग पर्टिकुलर पर्सन। देखिए इसके अंदर आपके इंटेलिजेंस इदारे आते हैं, आपकी आईबी है, आपकी स्पेशल ब्रांच है। हर बात में हम आईएसए को लेते हैं, आईएसए बहुत अपने काम है
یہ آپ کے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹر کے اپنے کام میں آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ 10 محرم سے لے کے 30 محرم تک کا پیریڈ اس میں لوگ نکلیں گے، شاپنگ کریں گے، عورتیں نکلیں گی، بچے نکلیں گے. آپ کا کیا سیکورٹی پلان تھا کیا آپ نے بنایا؟ یہ پوچھنا چاہیے. جو آپ کے ہوم افیئرز ہیں، لائک آپ کے آئی جی ہیں، آپ کے کمشنر ہیں، آپ کے چیف سیکرٹری ہیں، آپ کے ہوم منسٹر ہیں، آپ کے ہوم سیکرٹری ہیں، ان سے پوچھا جائے نا آپ نے کیا پلان بنایا تھا، کیا سیکورٹی پلان تھا، آپ نے کیا کیا ایکٹیویٹیز کی ہیں، آپ نے کیوں نہیں دیکھا کہ یہ جگہ سے ہمیشہ ہی ابڈکشن ہوتی ہے، آپ نے کیوں یہاں پر آپ نے پہلے سے لوگ نہیں تعینات کیے تھے. یہ باتیں جو ہم نہیں کرتے اور کوئی اس کا رسپانسبل نہیں ہوگا اور کچھ بھی نہیں ہوگا، صرف جس کی فیملی کو لاس ہوا ہے وہ سفر کریں گے. جب تک مجھے بریک لینی ہے اس وقت صاحب ہیں، ڈگری حارث صاحب ہیں، پیر صاحب ہیں، اور کراچی آپریشن پر مزید بات ہوگی. آپریشن میں آنے والے فگرز، ریسنٹ ڈیولپمنٹ جو ہوئے ہیں، کچھ اور اسپیسیفک کیسز بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، بے نقاب کریں گے. اس بریک کے بعد اب تک دکھ رہے گا آپ دیکھ رہے ہیں بے نقاب میں ہم سوالات اٹھائے ہیں کراچی آپریشن کے حوالے سے. جس طرح میں نے کچھ دیر پہلے بھی کراچی آفٹر آپریشن جو بریفنگ اس وقت ریسنٹلی بھی دی گئی تھی 13 اپریل کو، اور اس بریفنگ کے اندر جو کراچی آپریشن کے حوالے سے ٹارگٹ کلنگ، کڈنیپنگ سے رینسم، اور اس کے علاوہ ایکسٹورشن اور دیگر کیسز کے اندر جو کمی آئی، ٹیررزم جس میں مثال کے طور پر 69% کمی ہے ٹیررزم میں، ٹارگٹ کلنگ میں تقریباً جو ہے 80% تک کمی دیکھی گئی اس آپریشن کے بعد، کراچی آپریشن کے بعد. یہ باقاعدہ بریفنگ جو سلائڈ ہے یہ آرمی چیف کو پریزنٹ کی گئی. اور اسی طرح کڈنیپنگ اور رینسم کی کیسز میں 90% تک کمی، ڈیٹا کلیکشن میں 85% ریڈکشن ہوا. جناب غلام مسلم صاحب، ہوئی ریسپانسبل سر، آپ نے ابھی تھوڑا جو پولیٹیکل باٹم لیگس ہے ان کو آئیڈینٹیفائی کیا تھا اس پروگرام میں کچھ دیر پہلے. یہ جو ریسنٹ کڈنیپنگ ہوئی اس پر آپ ریسپانسبل جس طرح میں کہا نا اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں کسی کو، تو آپ کس سے اکاؤنٹیبل ٹھہراتے ہیں سر؟ صاحب دیکھیے، اکاؤنٹیبلٹی اگر آپ نے کرنی ہے تو پھر آپ کو حکومت سندھ کی کرنی چاہیے، کیونکہ رینجرز کافی حد تک ان کے ساتھ مل کر ان کے زیر کمان کام کر رہے ہیں. اور جب بھی کوئی مسئلہ اٹھتا ہے تو ہمارے چیف منسٹر صاحب بھی ہمیں بتاتے ہوئے نہیں تھکتے کہ وہ کپتان ہے سارے آپریشن کے، تو ذمہ داری ان کو لینی چاہیے. دیکھیے، بہت بڑا مسئلہ جو ہے یہ پچھلے 2-2.5 سال سے ہم آپریشن کو کر رہے ہیں. رینجرز کو ہم نے ساتھ میں دھکیلا بھی ہوا ہے اور ان کو ہر اچھے برے کا ان کو ہم ذمہ دار بھی ٹھہراتے ہیں. لیکن مجھے بتائیے، کیا ہم نے بحیثیت حکومت کیپیسٹی بلڈنگ کی طرف کوئی قدم اٹھایا ہے؟ کہ ہم نے پولیس کو یا ہمارے دوسرے سول ادارے ہیں ان کو ہم نے ایکٹیویٹ کیا ہے؟ کیا ان کی ٹریننگ ہوئی ہے؟ کیا ان کو اکوپمنٹ دے دیا گیا ہے؟ کیا کراچی شہر کے مختلف علاقوں کو محفوظ بنانے کے لیے جو باقی کارروائیاں کرنی تھیں ہم نے کر دی ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ سارے سوالات ہیں جن کا جواب آج اس بدقسمت واقعے کے تناظر میں پوچھا جانا چاہیے. اور مجھے بڑا افسوس ہے یہ بتاتے ہوئے کہ میرا 2-3 دفعہ جو قیدی چکر لگا ہے، دوستوں سے ملاقات ہوئی ہے، ان سب کا یہ بڑا واضح یہ خیال تھا کہ چونکہ حکومت سندھ اس سارے مسئلے کو سنجیدگی سے نہیں لے رہی جس کو لینا چاہیے تھا، اور کیپیسٹی بلڈنگ جو چاہیے تھی کہ فورسز کی، اپنے سارے اداروں کی، وہ اس کی طرف کوئی قدم نہیں اٹھایا. اس لیے خدا نخواستہ اگر رینجرز کو آج دعا کر لیا جائے تو کراچی کا آپریشن وہی ڈرام سے آگ گرے گا. ایک یہ بھی یاد رکھنی چاہیے کہ جو بھی رینجرز کی بھی ایک کیپیسٹی ہے اور ان کے بھی آپریشن میں کسی حد تک جانے کی ایک کنوینشن پوائنٹ ہے. اگر وہ اپنے اس کنوینشن پوائنٹ تک پہنچ گئے ہیں تو اس کے بعد سے رینجرز بھی ہماری اتنی مدد نہ کر سکے. میں اس لیے بار بار یہ بات دوہرا رہا ہوں کہ رینجرز اور ڈی جی رینجرز سب بے ساتھ محنت کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. جو بھی کیفیت ہے ہمارے اداروں کی، سول اداروں کی، وہ بھی کام کر رہے ہیں. لیکن جو اس کے ذمہ دار ہیں، جن کی ذمہ داری ہے، جو خود بے بہا پروٹوکول لے کے گھومتے ہیں، ساری سیکورٹی اپنے دن رکھتے ہیں، کیا ان کو یہ احساس ہے کہ سارے سیکورٹی آپریشن کی جو تقاضے ہیں باقی پورے کر دیے گئے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں یہ وہ کمی ہے. دوسری سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ جب بھی اس قسم کے مسئلے ہوتے ہیں تو آپ کی اس کی تپش جو ہے نا وہ ہمارے سیاسی پارٹیوں کی طرف، ان کے بڑے بڑے اکابرین کی طرف جاتی ہے. جب بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے تو ہم سیاسی شور و غل اتنا مچا دیتے ہیں کہ رینجرز خود بھی بیچارے گھبرا کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں. تو یہ ایک ایسا ماحول ہے جس میں رینجرز کو کھلی طور پر اجازت نہیں دی جا رہی کہ وہ کام کریں. جو باقی دوسرے ادارے ہیں ان کو ہم اپنا جو ان کو بلڈ کرنے کے لیے کوئی ہم نے قدم نہیں اٹھایا. اس صورت میں واضح طور پر ذمہ داری حکومت سندھ کی ہے، ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے. اور یہاں پہ ابھی میرے دوست نے بات کی تھی کہ ہماری جو نظام عدل ہے اس نے بھی یہ چیلنج قبول کرنے سے نہ صرف انکار کر دیا ہے بلکہ اس نے اپنی اصلاح کی طرف کوئی قدم نہیں اٹھایا. نہ صرف بلڈنگ چھوٹ جاتے ہیں بلکہ جو مجرم اس وقت نظام عدل کے مختلف اسٹیجز پر ہیں وہ مقدمات میں اتنی دیر لگتی ہے ان کو فیصلہ ہونے میں کہ لوگوں کو جو عدل سے خوف ہونا چاہیے
سزا سے ڈر ہونا چاہیے، وہ شاید وہ اتنا نہیں ہے جتنا ہوگا ہی. لیکن جیسے مجھے ایک بات بتائیں کہ جو آپ پوائنٹس بتا رہے ہیں اس پر جو ریکمنڈیشن ہیں ہم تینوں پارٹیسپینٹ سے آپ سے ضرور لیں گے پروگرام میں، لیکن یہ جو آپ نے باتیں بتائی ہیں یہ اگر نہیں ہوتی مثال کے طور پہ، اگر صرف حکومت جو آپ کہہ رہے ہیں ریکمنڈیشن ان پر فوری طور پر عمل درآمد کرے تو اقدامات کو یقینی بنائے جب عمل درآمد ہو. تو مجھے یہ بات بتائیں کہ ہم نے 2013 سے اسٹارٹ کیا اس پروگرام میں، 2013 میں ہم کہاں کھڑے تھے، آج 2016 میں ہم کدھر کھڑے ہوئے ہیں اور خدا نہ خواستہ ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ کیونکہ ریسنٹ جو کرائمز بڑے ہیں تھوڑے بہت، اسٹریٹ کرائمز بھی اور دیگر کرمنل ایکٹیویٹیز بھی، یہ اغوا برائے تاوان، یہ اغوا کی ایکٹیویٹیز بھی، ایکسپلوژن بھی، اگر یہ نہیں ہوتا تو کیا خدا نہ خواستہ بات 2013 کی طرف جا سکتی ہے یا اس سے بھی خدا نہ خواستہ خطرناک صورت ہو سکتی ہے کیا؟ کون سا؟ دیکھیے، نمبر ایک تو یہ کہ صورتحال الحمدللہ بہت بہتر ہے 213 سے. نمبر دو، اللہ سے دعا بھی کرنی چاہیے کہ یہ دوبارہ صورتحال ریورس نہ ہو. نمبر تین، اگر خدا نہ خواستہ یہاں سے ہم آپریشن کی طرف اوپر ہماری گرفت کمزور ہونی شروع ہوئی تو یہ جو کرمنل ایلیمنٹ ہے یا ٹیررسٹ ہے وہ زیادہ شدت سے واپس آئیں گے اور پھر جو آگ لگی پھر زیادہ بجھانا زیادہ مشکل ہو جائے گی. اس لیے میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ جو موقع کی نزاکت ہے یا سنجیدگی ہے اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے. اچھا، یہ مت بھولیے کہ رینجرز بے انتہا محنت سے کام کر رہے ہیں، لیکن ان کی کیپیسٹی ہے، ان کی ایک لمٹ ہے. اگر وہ اس سے لمٹ سے جب مسئلے بڑھ جائیں گے تو پھر ہمیں رینجرز سے بڑی کسی فورس کو لانا پڑے گا. پھر ہمیں خدا نہ خواستہ جو ہم پچھلے سال یا پچھلے سال بات کرتے رہے ہیں کہ یہ فوری حکومت جو اپنے آپ کو اس سارے چیلنجز کا حل ثابت نہیں کر رہی تو پھر شاید ہمیں کوئی ایسے اسٹیپ اٹھانا پڑے جو آئین سے ماورہ ہو اور جو بار بار ہم اس سے ٹی وی چینل پہ بھی باقی بھی ہم لوگوں کو اس کا ہم بیان کرتے رہے ہیں. اگر وہ اٹھانے پڑے تو پھر شاید یہ ہماری حکومتوں کو، ہمارے سیاسی عناصر کو پسند نہ آئے. اس لیے یہ ان کے لیے بہت بڑی وارننگ ہے. میں سمجھتا ہوں آئی اوپنر ہے کہ وہ اپنے آپ کو درست کریں اور درست صورت میں ہر وہ قدم اٹھائیں جو نہ صرف یہ جو جمہوریت کے لیے بڑا ضروری ہے بلکہ اس سے بڑھ کر جمہوریت کے ساتھ ساتھ اس ریاست کو بچانے کے لیے بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے صاحب. میں عتیق صاحب آپ کی طرف ایک بات لاتے ہوئے، کیونکہ لاسٹ ایئر مجھے یاد ہے عید پہ جو شاپنگ کے فیگرز پہ آپ نے بتایا تھا کہ کتنے ارب روپے کا اضافہ کراچی آپریشن کے بعد ہوا ہے. اس دفعہ رمضان میں اب تک کیا چل رہا ہے؟ کیونکہ جو کرمنل ایکٹیویٹی سی پی ایم سی بتا رہی ہے، اب میں جو نمبرز بتا رہے ہیں وہ بتا رہا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ جو اسٹریٹ کرائمز ہیں، کرمنل ایکٹیویٹیز اس حوالے سے چھینا چھپٹی، گاڑیوں میں موبائل چھیننے کی ایکٹیویٹیز یہ سب زیادہ ہوئی ہیں. کیا کوئی فرق پڑا ہے نیگیٹو یا اس سے بہتر ہے پچھلے سال سے یا بدتر ہے؟ کیا ہے؟ دیکھ کچھ اثرات تو ضرور اس وقت احتجاج کے اوپر جس میں ملک کا جو سیاسی ایک انتشار چل رہا ہے تمام ملیگس وغیرہ کی، اس میں سرمایہ کاری کی وہ فضا نہیں ہے. دیگر یہ کہ بینکوں میں جو ودرولنگ ٹیکس کے معاملات ہیں اس میں ٹرانزیکشن میں بھی واضح ایک کمیونٹی تجارت کا پریشر ہے. لوگ جو خریدار آتے ہیں آپ کے پاس امن و امان کے حوالے سے وہ، لیکن امن و امان کے حوالے سے ایک اسٹریٹ کرائم ہے جو گزشتہ سال سے میں سمجھتا ہوں 2 سے 3 گنا اس کے واقعات بڑے ہیں. 2 سے 3 گنا اس اسٹریٹ کرائم میں کراچی کو نظام رکھ دیا ہے. دوسرا ٹریفک کا ازدحام ہے جس میں بازاروں میں دیکھنے میں جو منجمد ہیں، کئی علاقوں میں ٹریفک گھنٹوں جام رہتی ہے. لیکن آج 15 روزہ ہونے کے باوجود میں آج ابھی آپ کے پاس آنے سے قبل مختلف مارکیٹوں سے رپورٹ میں نے جو تو مجھے پتہ چلا کہ پچھلے سال جو 10ویں 11ویں روزے پر جو مارکیٹوں میں خریداروں کی آمد تھی، جو رش تھا، وہ 15ویں روزے پر بھی وہ صورتیں پیدا نہیں ہو سکی. یہ تو یقین ضرور ہے کہ چاہے آخری اشرے میں ہی صحیح لوگ نکلتے ہیں کیونکہ عید کی خریداری ایک ایسی ایک روایتی اور ایک اسلامی ایک خریداری کے لوگ کرتے ہیں، بچوں کے لیے پرچیزنگ کرتے ہیں. لیکن یہ اب تک میں تاجروں کو مایوس دیکھ رہا ہوں کہ مارکیٹوں میں وہ اشتہام نہیں ہے، وہ رش نہیں ہے. ونڈو شاپنگ زیادہ ہے. تقریباً وہ تمام مارکیٹیں جو عید کے حوالے سے افطار کے بعد کھلتی ہیں وہ کھل چکی. شہر کے 10 بڑے تجارتی مراکز ہیں جہاں عید کی شاپنگ ہوتی ہے، وہ اس وقت جگبگا رہے ہیں. لیکن وہ تو جو میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگوں کی نہیں ہے. اس کی شاید ایک بڑی وجہ مہنگائی بھی ہو سکتی ہے، کچھ لوگوں کا خوف اسٹریٹ کرائم کا بھی ہے. ہمیں اسٹریٹ کرائم کی بات بتائی کہ 2-3 گنا بڑھ چکا ہے تو اس کا تو لازمی بات ہے سائیکولوجیکل. لوگ اگر باہر نکلتے ہوئے ڈریں گے کہ وہ چھینا جھپٹی ہو جائے. دیکھیں ہمیں ایک بات بھی کہتے ہیں کہ ابھی جیسے رینجرز کی بات ہو رہی تھی، رینجرز اس پر بھی کام میری کل بات ہوئی کچھ مداران سے. لیکن میں کہتا ہوں کہ پولیس
جرم کا خاتمہ نہیں کرتی تو وجہ جرم تو نہ بنی. پولیس میں جو نچلا طبقہ ہے، افسران نے بالا تو بہت ذمہ دار ہے، لیکن نچلا طبقہ قطعی طور پر کسی بس میں نہیں، کسی کی بس میں نہیں. کچھ ہوا آپ نے چاہتا تھا؟ دیکھیں ہم زیادہ تر جو دیکھتے ہیں کہ پولیس میں بھرتی کا جو نظام ہے، مطلب آپ کو تاجروں کے حوالے سے، آپ لوگوں کے حوالے سے پولیس میں کسی نے کرمنل ایکٹیویٹیز میں آپ کو تنگ کیا، کچھ کسی نے آپ سے ہمیں اگر نہ بھی کریں تو اگر شہری کو بھی کرتے ہیں تو وہ بھی تو غلط ہے. باوردی مجرم ان گنت ہیں جو غلط طریقے سے بھرتی ہو گئے پولیس میں آئے ہیں، اور جن کو ثبوت پیش کر، جن کو میں سمجھتا ہوں کہ برطرف کرنا بھی یہ ایک بڑا لمبا پروسیس ہے افسران اعلیٰ کے لیے. اگر اس بات پہ ہر جگہ صاحب یہ ابھی جس طرح بیٹھے ساتھ میں جنہوں نے کہا ٹھیک کام میں اضافہ ہوا ہے، ابھی وہ صاحب سربراہ رسالت کراچی کہتے ہیں جی اضافہ ہونے کی وجہ سے اور بہت سی فیکٹرز بھی ہیں، لیکن اس دفعہ عید پر لوگ نہیں نکل رہے ہیں، اور پھر اس طرح کی خبریں بھی کہ چیف جسٹس کے بیٹے بھی خود اگر لاپتہ ہو چکے ہیں، گمشدہ ہیں تاحال. کتنا نیگیٹو ہے یہ شہریوں کی ریس پر؟ دیکھیں یہ بہت بڑا نیگیٹو ہوتا ہے. یہ میسج کرنے ہوتا ہے کہ اگر آپ نے ایک ہائی پروفائل ابڈکشن کی ہے اس کا میسج سب کو جاتا ہے اور اس سے بہت بڑا افیکٹ ہوتا ہے. ٹیررائز کر دینا ہوتا ہے، اس کا یہ مقصد ہوتا ہے. سیکنڈ بات یہ ہے کہ دیکھیں اگر آپ کے پولیس میں 20,000 آپ کی پولیٹیکل بھرتیاں ہوں جس میں ڈیکوائٹس، کرمنلز اور مرڈرز 302 کے کیس جن پہ بنے ہوئے ہیں، اگر وہ انرول ہوں صرف سفارشوں کے اوپر تو وہ کیا پولیس کا کام کریں گے؟ سیکنڈ یہ ہے کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ جو آپ کا جوڈیشل سسٹم ہے، رینجرز نے کیوں ٹانگا کے کہا کہ ہمیں علیحدہ انویسٹیگیشن اور ہمارا پولیس اسٹیشن علیحدہ کر دیں. آج جب آپ نے ان کو بلایا تو یو ہیو ٹو فیسیلیٹیٹ دیم، ان کی آپ مدد کریں، ان کو بتائیں، گورنمنٹ بتائے کہ یہ آپ کی کیا ریکوائرمنٹ، آپ کی پوری ریکوائرمنٹ پوری کرتے نہ تو آپ ہیڈل کریں. پھر آپ نے کورس بنائے اینڈ نیشنل ایکشن پلان میں آپ نے کہا کہ جوڈیشل ریفارم جائیں گے، آپ کے اینٹی ٹیررسٹ کورس اور زیادہ بنائے جائیں گے، فوجی عدالتیں بنائی، کہاں استعمال ہوئی، کس کو سزا ملی؟ تو جب تک آپ سزا نہیں دیں گے لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا کہ کس کو پکڑا، کیا اس کا ٹرائل ہوا، کیسے اس کو سزا ہوئی اور اس کا اینڈ کیا ہوا. بات یہ ہے نا کہ یہ اسی سے ڈر ہوتا ہے، اسی لیے سزا دی جاتی ہے کہ ڈیٹرنس افیکٹ ہو. جب ہم وہ چیزیں نہیں کرتے تو اس سے پھر آہستہ سے لوگ ڈرے تھے، وہ چھپ کے بیٹھ گئے، انتظار کیا، انہوں نے دیکھا سب نارمل ہوتا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، پھر واپس وہی کرپشن شروع ہو گئی، وہی عجیب سی آج ہم بڑے خوش تھے. لاسٹ ایئر بڑا اچھی عید ماشاء اللہ رہی، رمضان اچھے رہے ماشاء اللہ، اس کا بھی ماشاء اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. لیکن اگر وہ رونق نہیں ہے بازار میں اب تک 15ویں روزے تک، تو اس کا مطلب ہم کراچی آپریشن میں جہاں کے لوگوں میں جو اعتماد کی فضا تھی، جو سیکورٹی انوائرمنٹ تھی، وہ کھو چکے ہیں سر. دیکھیں یہی رمضان میں بات کر رہا ہوں، اس کے لیے سب سے ضروری ہے کہ آپ نے ایک رمضان میں آپ نے سیکورٹی پلان کیا بنایا، اگر بنایا کس لیول پہ بنایا، ظاہر ہے اس میں ڈی جی رینجرز بھی ہونے چاہیے اور آئی جی ہونا چاہیے. آج بھی وزیر اعلیٰ صرف اجلاس ہوا، اس کے اندر آپریشن کو تیز کرنے کی بات کی گئی ہے سر. تو یہ تیز جو لفظ ہوتا ہے، تو یہ مجھے بتائیں، میں ہر 10 دن بعد ہم سنتے ہیں آپریشن تیز ہو رہا ہے، وہ کہیں سے بھی آئے، وہ سول سے آئے یا ہمارے اس پر رینجرز کی طرف سے آئے، اسٹیٹمنٹ اکثر آتی ہے ہم آپریشن تیز کرنے جا رہے ہیں، مزید تیز ہو جائے گا. لیکن کیا ہوتا ہے تیز ہونے کا مطلب؟ یہ میمیکری آف ورڈز ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہوتا. بات یہ ہے کہ آپ نے کیوں نہیں پہلے پلان بنایا، ہو از ریسپانسبل. آپ نے اگر آپ کو پتہ ہے کہ 10 محرم کے بعد لوگ نکلتے ہیں اور شاپنگ کے لیے عورتیں جاتی ہیں، بچے 10 رمضان کریکٹ کرتے ہیں، 10 رمضان کے بعد یہ رمضان، تو اس سے رمضان کے بعد جاتے ہیں، تو آپ مجھے بتائیے ان کی آپ نے پروٹیکشن کے لیے کس نے کرنا ہے؟ میٹنگ ہوئی اپنی صاحب ابھی تک سیکورٹی پلان کے حوالے سے نہیں ہوا. یہ آپ کو جو بھٹے کی برچے کے علاقوں سے آئی ہے پہلے تو یہ بتائیں، یہ آپ لوگوں نے کیا ہے اب تک کہیں کسی دعوے؟ کل کی خبر ہے اور اس پہ ریجس کام کر رہی ہے. نہیں یہ گولی کے ساتھ جیسے پہلے آتی تھی ویسی آئی ہے، اب ویسی آئی ہے اس شکل میں پہلی دفعہ کافی وقت کے بعد اس طرح کا کوئی واقعہ سامنے آیا. تو آپ لوگوں نے کس کو بتا، ابھی تک پولیس پہ رپورٹ ہوئی ہے، کہاں رپورٹ ہوئی ہے ساری چیزیں؟ دیکھیں اس وقت پولیس کے ساتھ ساتھ ایک بڑا اچھا اور مضبوط نیٹ ورک بن گیا ہے ان کو ٹیکنیکل طریقے سے ٹریس کرنے کا. یہ کوئی اتنا خوفناک عنصر نہیں ہے، سوائے اس کے کہ جس کو یہ پرچی ملتی ہے وہ ڈرتا ہے، لیکن یہ پکڑ میں آ جاتے ہیں. اب تک ہم نے دیکھا 99% لوگ جنہیں کال کر کے کسی کو تھریٹ کیا وہ پکڑ میں آتا ہے کسی نہ کسی شکل. تو آپ نے کمپلین کس کو پولیس کو کی ہے؟ رینجرز کو 1101 یہ 1101 پہ اس کی کمپلین ہے، اور وہ خود بھی کل میری ایکسٹ ونگ کے کمانڈر سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ ہم اس کو
1 से 2 दिन में केस कर लेंगे जो कोई भी है। सफान, मैं एक बात करना चाहता हूँ। बात यह कि आपने पकड़ तो लिया, पकड़ने के बाद क्या किया? क्या आपने वो JIT बनाई, आपने उसकी FIR काटी, आपने उनको क्या सजा दी और वो क्या अनाउंस हुई, ताकि लोगों को पता चले, डर हो। फौज में क्यों डिसिप्लिन कायम है कि उसमें बड़ी सख्त अकाउंटेबिलिटी है, किसी हालत में भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाता, और यही पुलिस में होना चाहिए। आप जाएंगे पुलिस में, आप देखें कि कितनी राइफल गुमी होंगी, क्योंकि वो लोग इनडिसिप्लिन है, चीजें गायब कर देते हैं। तो ये आपको जब तक अकाउंटेबल करने के लिए जरूरी ये है कि आप हर इवेंट से पहले एक प्लान बनाते हैं, आप उस पर अमल करते हैं और फिर उसके लिए अकाउंटेबल करते हैं कि कौन अकाउंटेबल है, सही बात, जिम्मेदारी थी। तो ये बड़ी बातें होंगी। इनके खिलाफ सबसे बड़ी बात को इनके खिलाफ FIR भी दर्ज नहीं करवाता, हत्या खोर है या लोग डरते हैं, क्योंकि ज़ाहिर कोई एक शहादत का जो भी कानून, उससे प्रोटेक्शन की बात हुई, हुकूमत सीधे ने बिल भी पास किया, लेकिन अब तक आप देखें कि गवाहान के लिए कहीं पर भी कोई प्रोटेक्शन नहीं है, नफरी नहीं है, तो पुलिस आम लोगों के लिए पुलिस मौजूद ही नहीं है। ये सबब है कि आज जिस एक सर्कल मैंने कहा कि वो चलता है कि गिरफ्तार होता है और फिर उसके बाद वो नई तवानाइयों के साथ वो वापस आता है। ऐसा लगता है उसे गिरफ्तार किया जाता है एक नया वंगला देने के लिए, नया हॉस्पिटल। अभी देखो गिरफ्तारी से होता है और खातून गिरफ्तार हुई है, बगदादी पुलिस ने गिरफ्तार किया, खातून हुई। देखिए खवातीन का इस्तेमाल देखना, तो आप ये देखें मार्केटों में किस सफाई के साथ वो पर्स लेती है, किस सफाई के साथ दूसरी खवातीन के पर्स से पैसे निकालते हैं। वो तो सिर्फ है, वो तो ये तो ऐसा लगता है कि इसकी बाकायदा इसकी वैक्सीनियाँ हैं ये। अच्छा जैन साहब, मुझे एक बात बताएं सर, ये जो अभी थोड़ी देर पहले भी इजलास हुआ है, इसमें ऑपरेशन को तेज करने की बात है। मैं जिस तरह अभी ब्रिगेडियर साहब बोल रहा सर, ये तेज जो लफ्ज में सुनता हूँ, मैं सुन के अंतर आ गया, तो उससे बोला तेज कर दें ऑपरेशन को, ये इसका मतलब क्या है? और आज जो उन्होंने कहा तेज करने का, इससे हम क्या समझे शहरी, क्या होगा उसके बाद? देखिए शहरियों को तो अभी तक मेरा ख्याल अगर समझ नहीं आई तो फिर मैं शहरियों पर भी अफसोस है मुझे। ये तेज कर देंगे, नोटिस ले लिया, ये हो जाएगा, हम दुश्मनों को कलाकमा कर देंगे, ये सारे रिटॉरिक हम सुनते रहते हैं। देखने ही चाहिए कौन ग्राउंड क्या क्या हुआ है। देखिए मैं JIT की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। नंबर 1 को जो JIT बनी थी बल्दिया टाउन की वजह से, वो कहाँ गई, उसका भी रिपोर्ट आई सामने। उनके जो लोग भी उसमें मुलजिम ठहराए गए थे वो कहाँ पर हैं। फिर ज़ैद बलोच के बारे में एक JIT बनी और उस JIT पे हुकूमत के एक नुमाइंदे ने साइन करने से इनकार कर दिया क्योंकि उसमें कुछ सियासी शख्सियात के नाम आ रहे थे। तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि हमारी सियासी अनासर जो है, जो हमारा जो पोलिटिकल लीड है, या जो इस क्राइम को या इस क्रिमिनल्स को या जो टेररिज्म है इसको फाइनेंस कर रहे हैं, अब उनको अगर हम पकड़ने को तैयार नहीं है, उन पे हाथ डालने को तैयार नहीं है, फिर अब रेंजर्स को या पुलिस को क्या कहना चाहते हैं? फिर आप ये तेज कर लें या तेज तर्क कर या तेज तरीन कर लें, इससे तो काम नहीं चलेगा। एक्चुअल तो है कि ऑन ग्राउंड जो मकासद हमने हासिल करने थे, उनको ये जो हमारी नीयत थी, हमारा अज़म था, वो किस कदर मजबूत है। मैं ये समझता हूँ कि वहाँ पे बेनतहा कमी है और बारहा में इस बात को इसी टॉक शो में जा रहे हैं। जब ये जो नोटिस की बात की ना, अभी मैं यही आपसे पूछा, वज़ीर आला का नोटिस, गवर्नर सिंध का नोटिस, फिर वो कमेटी भी बना दी, वो भी नोटिफिकेशन थोड़ी देर बाद आ गया, 7 CIA के हेड में लाके ये पुलिस, और मैं तो कल से सिर्फ नोटिस कमेटीज नोटिस ये सुनने करते, ये कोई बड़ा पसंदीदा लफ्ज हो चुका है हुकूमतों का, क्या हो गया? और कार्रवाई तो अब तक अगर इतने तवज्जो, इतने नोटिस, हाई प्रोफाइल नोटिस के बाद भी अगर एक बंदा रिट्रीव नहीं हो पा रहा, तो इसका मतलब क्या है सर? मुझे बताया जाए सर, इतने हाई प्रोफाइल नोटिस हैं, हर बंदा, वज़ीर आज़म ने नोटिस ले लिया, मतलब बड़ा और कौन है मेरे यहाँ स्कूल का? मतलब बड़ा वाज़ेह है कि हमारी नीयतों में सतूत है। जो आज़म और वज़ला, जो हौसला हमें चाहिए इस किस्म के नाफिज निपटने के लिए, वो एक लेवल पे शायद मौजूद नहीं है, अगर है तो उसमें शदीद कमी है, और हम अपने सियासी मकासद के लिए उसमें कमी बेशी करते रहते हैं। इसलिए जब मैं ये सुनता हूँ कि नोटिस ले लिया या ऑपरेशन तेज कर देंगे या हम ऐसे नाफों को नहीं छोड़ेंगे, उनका पीछा किया जाएगा, तो ये सारे मुझे इंतहाई बेईमानी लगते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि कराची के हमारे जो दोस्त हैं, भाई हैं, और बाकी मुल्क के भी लोग हैं, बात समझ गए हैं कि अरबाब इख्तियार के से उनके बातों के बीच में आने के बजाय हमें ये देखना चाहिए कि वो कर क्या रहे हैं। सही। अब जहाँ तक अगर आप कराची का देख लीजिए, कराची मुझे बताइए कि रेंजर्स के अलावा और कौन एक्टिव कौन है इस वक्त? कराची 2.5 करोड़ का शहर है। इस 2.5 करोड़ के शहर को जराइम से पाक करने के लिए ये पूरा मुल्क है। खुदा का खौफ करिए, हमारी हुकूमतें क्यों नहीं समझ, पूरा एक मुल्क है ये।
جب تک ہماری لیڈرشپ ہے پورا فوکسڈ ہو کر ایک پیج بھی ہوگا کام نہیں کرے گی، ہم کیسے آگے چلیں؟ بہت شکریہ جیسے آپ کا شکریہ ادا کروں گا دیکھ رہے ہر سوال صاحب آپ نے پروگرام میں جوائن کیا اور ہم نے ڈیٹیل آج کراچی آپریشن کس سمت میں بڑھ رہا ہے اس پر اٹھنے والے سوالات پر اور اس کے ساتھ کراچی کی صورتحال آپ کو بتا